अस्सलामुअलैकुम जी, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड वेलकम टू एन अदर व्लॉग। तो जी आज हम बनाने वाले हैं सैंडविच, लेकिन उसके लिए सबसे पहले ना जो स्टेप है, मैं आज बनाने वाली हूँ चिकन ग्रिल सैंडविच। बहुत ही मज़ेदार बनते हैं और इसका ना मैं पूरा जो प्रोसेस है ना वो आपको दिखाऊंगी। आप इसके लिए बोनलेस चिकन ले सकते हैं। अगर आपके पास घर में है तो आप उसको खुद कटिंग कर लें अपने अकॉर्डिंगली, जैसी आपको चाहिए। अदरवाइज़ आप इसको एज़ इट इज़ बाज़ार से भी मंगवा सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास ना एक पूरा चेस्ट पीस था चिकन का, ठीक है। और उसको मैंने प्रॉपर पीसेस में काट लिया और उसके बाद इसमें मैं लगाऊंगी कट। और इस जो चिकन है ना इसके पीसेस को करूँगी मैं मैरिनेट करने के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा सिंपल मसाला जात की ज़रूरत है। लाइक आपको चाहिए इसके लिए सिरका, सुरख मिर्च और थोड़ी सी आप लोग काली मिर्च भी ऐड कर लें। और मैंने इसमें जो है ना वो कोई भी थोड़ा सा मैंने इसमें तिक्का मसाला ऐड किया है, क्योंकि जब आप ग्रिल की बात करते हैं ना तो तिक्का मसाला ऐड हो तो वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा टेस्ट भी आता है और इसकी खुशबू बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पे इसको हमने सबसे पहले जो पहला स्टेप है ना वो इसको मैरिनेट करके ना, तो आपने इसको कम अज़ कम 1 घंटे के लिए इसको छोड़ देना है, क्योंकि इसके अंदर तक जो टेस्ट है ना वो जाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें मैंने थोड़ा सा ना ऑलिव ऑयल भी डाल दिया है, क्योंकि जब मैं इसको फिर पैन में करूँगी ना, पकाऊँगी, तो मुझे वहाँ पे ना बार बार ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है। ये एक तो इसके गोश्त के अंदर तक ही, चिकन के अंदर तक ही चला जाएगा टेस्ट भी, और जो ऑयल है ना वो भी एब्जॉर्ब हो जाएगा। और जितना जितना इसको ज़रूरत है ना अपनी सहूलत के हिसाब से, वो उस तरह ही पकता जाएगा और जो है ऑयल उसका भी मकसद पूरा हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने ये चीज़ें पैन में डाल दी हैं और जो जितना इसका बचा हुआ मसाला था ना वो भी मैंने इसके ऊपर ही ऐड कर दिया है। क्योंकि इसको ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं होती, और फिर जब हमने इसको गलाना भी तो है ना चिकन को, ये नरम करने के लिए भी तो हमें थोड़ा बहुत इसमें पानी ऐड करना पड़ता है ताकि ये अच्छी तरह से सॉफ्ट भी हो जाए। तो उसके लिए इसमें थोड़ा सा मैं पानी भी ऐड करूँगी और उसके बाद ना इसको मैंने हल्की आंच पे रख के ना तो इसको दम पे लगा लिया। दूसरी साइड पे ना हम तैयार करेंगे जो हमारा अंडों वाला मैंने पेस्ट बनाना है ना वो वाला। तो यहाँ पे आप सफ़ेदी और जर्दी दोनों को सेपरेटली भी कर सकते हैं मैश, लेकिन मैंने यहाँ पे मिक्सी कर दी। अंडे गरम गरम होंगे तो ये बहुत ज़्यादा जल्दी आपका पेस्ट तैयार हो जाएगा, लेकिन अगर अंडे जो है ना वो ठंडे हो जाएंगे तो फिर इसके मोटे मोटे चंक्स बनेंगे जो कि इतने अच्छे नहीं लगते। तो यहाँ पे मैंने 3 जो अंडे हैं ना उनको कर लिया है अच्छे तरीके से मैश। और उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी जो है ना गार्लिक चिली सॉस। टोमेटो सॉस मुझे इतनी ज़्यादा पसंद नहीं, क्योंकि उसका मीठा फ्लेवर बहुत ज़्यादा आता है, तो इसलिए हम मोस्टली गार्लिक चिली सॉस ही इस्तेमाल करते हैं। और उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है चिकन स्प्रेड। थोड़ी सी इसमें काली मिर्च जाएगी और बिल्कुल हल्का सा लाइक एक चुटकी नमक जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि जो चिकन स्प्रेड होता है इसमें ऑलरेडी नमक होता है, और जो गार्लिक चिली सॉस है इसमें भी थोड़ा नमक का फ्लेवर ऐड होता है। तो इसलिए अगर आप ज़्यादा नमक डालेंगे ना तो फिर बहुत ज़्यादा नमक जो है ना वो हो जाएगा। तो आपने जो फ्लेवर है उसको बिल्कुल ही माइल्ड रखना है ताकि आपकी सारी चीज़ों का जो टेस्ट है ना वो परफेक्ट रहे। तो यहाँ पे ये हमारा बैटर हो गया है तैयार, ठीक है। ये मैंने थोड़ा टेस्ट किया था और मुझे पता चला कि ना थोड़ा सा नमक कम है। और अगर आपके पास, अच्छा ये ना मैंने यहाँ पे ना बंद गोभी ऐड किया है, ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है, मुझे ये अच्छी लगती है। इसके जब बारीक बारीक चंक्स आते हैं ना मुंह में तो मुझे वो अच्छे लगते हैं। ये आप लोगों के लिए ऑप्शनल है, आप लोगों का दिल करता है आप इसमें ऐड करें, आपका नहीं दिल करता आप इसको मत ऐड करें। यहाँ पे आप कुछ लोग प्याज भी ऐड करते हैं, ठीक है। और अगर आप और भी जो भी आप यहाँ पे ऐड करना चाहें ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है, ठीक है। और उसके बाद मैंने ये ले लिए ब्रेड के स्लाइसेस। आज ना मेरे पास जो ब्रेड थी ना वो छोटी वाली थी,
جو بڑی والی بریڈ ہوتی ہے نا اس کے سینڈوچ زیادہ اچھے بنتے ہیں میرے اکارڈنگلی، کیونکہ ان کا تھوڑا پیس بڑا ہوتا ہے، کیونکہ پھر سائڈوں سے یہ جو ہے براؤن پارٹ اس کو بھی نکالنا ہوتا ہے۔ اچھا، یہ جو براؤن پارٹ ہے نا اس کو بھی ویسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں یوں کرتی ہوں کہ اس کو نا سائڈ پہ رکھ دیتی ہوں کسی ٹوکری میں ڈال کے، ٹھیک ہے۔ اور یہ کچھ دنوں کے بعد، ابھی تو دھوپ نہیں نکل رہی لیکن اگر دھوپ نکل آئے تو دھوپ میں رکھ کے آپ ان کو خشک کر لیں، اگر نہ نکلے تو ویسے بھی یہ خشک ہو جاتے ہیں کچھ دنوں میں، ٹھیک ہے۔ پھر ان کو خشک کر کے نا آپ وہ بریڈ کرمز بنا سکتے ہیں جو کہ ڈفرینٹ چیزوں میں یوز ہوتے ہیں، جو لائک آپ اگر رولز بنا رہے ہوں یا ایون بریڈ رولز بنا رہے ہوں یا بہت سارے یوزز ہیں جو ہے بریڈ کرمز کے، تو یہ اس کے لیے بہت اچھا ایک سورس ہے اور اچھی طریقے سے یہ بن جاتے ہیں۔ اچھا جی، یہاں پہ اب آگے ہم یہ چکن کی طرف، چکن ہمارا نا آلموسٹ ریڈی ہے، اس کا کلر بھی بہت اچھا آ چکا ہے اور یہ اندر تک نا اچھے طریقے سے ٹینڈر بھی ہے، جوسی بھی ہے اور بہت ہی اس کا مزیدار ٹیسٹ تھا، ٹھیک ہے۔ لیکن نا مجھے یہاں پہ کوکنگ آئل کی نا تھوڑی سی کمی فیل ہوئی، کیونکہ جب آپ آئل ڈالتے ہیں نا تو ایک جو خوشبو مزید انہانس ہوتی ہے اور جو کلر چینج ہوتا ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے جب آپ ٹکا سٹائل کوئی چیز بناتے ہیں۔ تو وہ میں نے ڈال کے اس کو تھوڑی دیر مزید اور پکایا اور پھر اس کو یہ ہو گیا جی ہمارا ریڈی۔ اب پین کو دوبارہ سے دھو لیں، آپ کے پاس اگر دوسرا پین ہے تو ڈیفینیٹلی آپ وہ یوز کر سکتے ہیں، ادروائز میرے پاس یہی پین تھا تو میں نے اس کو دوبارہ سے دھو لیا، اور دھونے کے بعد ہم یہ جو ہمارے سلائسز ہیں نا ان کو کر لیں گے گرل۔ ان کو یہ آپ کی مرضی ہے، آپ گرل بہت زیادہ کرنا چاہتے ہیں، لائک پراپر براؤن والا گرل کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس طرح سے کر سکتے ہیں، اگر آپ لائٹ گرل کرنا چاہتے ہیں اس طرح سے کر سکتے ہیں، یہ آپ لوگوں کی اپنی مرضی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس کو گرل کر لینا ہے اور پھر اس کے بعد کیونکہ میرے پاس نا میں نے سینڈوچ تھوڑے زیادہ بنانے تھے، اس لیے میں ساتھ ساتھ ان کو بناتی بھی جا رہی ہوں، ساتھ ساتھ میں نے اپنا وہ جو پورا میرا مسالہ تھا نا اس کو بھی میں نے تیار کر کے رکھنا ہے۔ اب یہ جو سائڈ پہ بنا ہوا چکن ہے نا اس کے میں کر لوں گی جی پیسز، ابھی گرم ہے، ڈیفینیٹلی آپ نے احتیاط کرنی ہے کہ ہاتھ نہ جل جائے، اور اس کے پیسز نا بہت چھوٹے بھی نہیں ہونے چاہیے، لائک اتنے چنکس ہونے چاہیے کہ یہ منہ میں آتے ہیں نا تو یہ بہت ہی زیادہ اچھے لگتے ہیں، اور جو ہے ٹیسٹ تو ڈیفینیٹلی ان کا بھی آتا ہی آتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کچھ لوگ اس میں نا بالکل وہ ریشے بنا کے ڈال دیتے ہیں تو میں بھی وہ بھی اچھے لگتے ہوں گے، لیکن اس کے جو بڑے پیس ہیں نا، جو چنکس ہیں، مجھے وہ بہت اچھے لگتے ہیں، اس کا بہت مزہ آتا ہے۔ تو پہلے ہم نے ڈال دیا ہے انڈوں والا بیٹر، یہاں پہ میں ایکسٹرا جو ہے نا وہ مایونیز یا کیچپ وغیرہ کچھ بھی نہیں ایڈ کروں گی، کیونکہ مجھے اتنا ہی کریمی چاہیے۔ آپ اپنے حساب سے اگر آپ کو زیادہ کریمی چاہیے یا اگر آپ کو کیچپ ایون پسند ہے تو آپ اس کو اپنے حساب سے بنا سکتے ہیں۔ تو یہ ہے جی اس کی فائنل لک، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنا کریمی اور کتنا مزیدار بنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح اب میں سارے جو ہے نا سینڈوچز وہ بنا لوں گی، یہ ہے فائنل لک۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ریسیپی پسند آئی ہو تو اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا، چینل کو کر دیجیے گا سبسکرائب، اینڈ اللہ حافظ۔